अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हमारी वीडियोस पर बहुत सारे लोगों ने रोज़े के हवाले से रोज़े के मसाइल के ऊपर में बहुत सारे सवालात किए हैं। हमने उन सारे सवालात को जवाब देने की कोशिश की है। इस मुख्तसर से वीडियो में मैंने सारे सवालात को कवर करने की कोशिश की है। इंशाअल्लाह वो सारे सवालात जो है हम आपको इस वीडियो में बताने के लिए जा रहे हैं। मुख्तसर अंदाज में जवाब देने की हम कोशिश करते हैं। एक भाई ने सबसे पहले ये सवाल किया है कि क्या रोजे के लिए नियत करना जरूरी है? अगर कोई शख्स बगैर नियत किए, बगैर रोजे की नियत किए अगर वो खाने से, पीने से और जिमा करने से रुके रहता है तो क्या इस तरह करने से उसका रोजा होगा या नहीं होगा? तो देखिए दोस्तों, नियत करना जरूरी है। दिल में नियत करना रोजे की ये जरूरी है। अगर किसी शख्स ने दिल में रोजे की नियत नहीं की और फिर वो पूरे दिन खाने से, पीने से और जिमा करने से रुके रहा तो इस तरह करने से उसका रोजा बिल्कुल भी नहीं होगा। तो इसलिए रोजा रखने के लिए दिल में नियत का होना जरूरी है। जबान से नियत करें या ना करें यह आपकी मर्जी है, लेकिन दिल में उस रोजे की नियत का होना बहुत जरूरी है। बगैर नियत के आप चाहे रुके रहें, भूखे रहें, कुछ भी रहें, इस तरह करने से आपका रोजा नहीं होगा। एक भाई ने दूसरा सवाल किया है कि रोजे की हालत में मिसवाक कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो इसका जवाब यह है कि रोजे की हालत में आप मिसवाक कर सकते हैं, चाहे वो खुश्क हो या तर हो, सूखा हुआ हो या भीगा हुआ हो। इस तरह करने से बेहतर है कि आप मिसवाक करें, मिसवाक कर सकते हैं। इस तरह करने से रोजा नहीं टूटेगा। एक भाई ने सवाल किया है कि रोजे की हालत में इंजेक्शन लगवाने से रोजा टूटेगा या नहीं टूटेगा। तो देखिए दोस्तों, इंजेक्शन लगवाने से रोजा नहीं टूटता है। चाहे आप नस में इंजेक्शन लगवाएं या आप गोश्त में इंजेक्शन लगवाएं, इंजेक्शन लगवाने से आपका रोजा नहीं टूटेगा। एक भाई ने सवाल किया है कि रोजे की हालत में खून टेस्ट कराने से क्या रोजा टूट जाएगा या रोजा नहीं टूटेगा। तो देखिए दोस्तों, रोजे की हालत में अगर कोई शख्स खून को टेस्ट कराता है तो खून टेस्ट कराने से आपका रोजा नहीं टूटेगा। एक भाई ने सवाल किया कि अगर किसी जरूरतमंद को खून की जरूरत हो तो क्या खून देने से किसी को रोजा टूट जाता है या नहीं टूटता है। तो देखिए, अगर कोई जरूरतमंद मरीज है और अगर आपने उसे खून दे दिया, ब्लड दे दिया, तो खून देने से आपका रोजा नहीं टूटेगा। शर्त यह है कि खून देने से आपके रोजे पर कोई फर्क न आए, आपके रोजे में या आपकी ताकत में कोई कमी न आने पाए, तब जाकर के आप खून दे सकते हैं। तो इस तरह करने से आपका रोजा नहीं टूटेगा। एक भाई ने सवाल किया है कि क्या रोजा रखने के लिए सेहरी करना जरूरी है या बिना सेहरी के हम रोजा रख सकते हैं। तो जवाब यह है कि रोजा रखने के लिए सेहरी करना जरूरी तो नहीं है, लेकिन सेहरी करना यह सुन्नत जरूर है। इसलिए कि हुजूर ने इरशाद फरमाया, हदीस पाक का मफहूम है कि तुम सेहरी जरूर किया करो, इसलिए कि अल्लाह पाक ने सेहरी में बरकत रखा है, बरकत को अता फरमाया। इसलिए सेहरी करना जरूरी तो नहीं है रोजा रखने के लिए, लेकिन सेहरी कर लेना सुन्नत है, इसलिए कि सेहरी में अल्लाह पाक ने बरकत को रखा है। सेहरी करेंगे तो आपको बरकतें अता होंगी। एक भाई ने सवाल किया है कि रोजे की हालत में इनहेलर का इस्तेमाल करने से क्या रोजा टूट जाएगा। तो जी हाँ, रोजे की हालत में इनहेलर का इस्तेमाल करने से रोजा टूट जाएगा, क्योंकि इनहेलर के जरिए से फेफड़ों के अंदर में जो है वो हवा वगैरह पहुंचाई जाती है, जिसकी वजह से बाहर की चीजें अंदर में लेकर के जाई जा रही है, तो इससे आपका रोजा टूट जाएगा। एक भाई ने सवाल किया है कि रोजे की हालत में अगर किसी ने अगरबत्ती को सुलगाया और उसके पास जाकर के उसके धुएं को अपने नाक के अंदर में खींच रहा है, तो क्या ऐसा करने से रोजा टूट जाएगा। तो जी हाँ, बिल्कुल इस तरह करने से आपका रोजा टूट जाएगा, जबकि आपको रोजादार होना याद हो। अगर आपने कस्तन, अगर आपने जानबूझ करके अगरबत्ती के धुएं को नाक में लेकर के अंदर की तरफ अगर आप खींच रहे हैं तो ऐसा करने से आपका रोजा टूट जाएगा। एक भाई ने सवाल किया है कि रोजे की हालत में आंखों में सुरमा लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं, क्या उससे रोजा टूट जाएगा। तो देखिए, रोजे की हालत में आप आंखों में सुरमे लगा सकते हैं, इससे आपका रोजा नहीं टूटेगा। एक खातून ने सवाल किया है कि रोजे की हालत में अगर हैज का खून आ जाए
तो उस रोजे का क्या हुक्म होगा। देखिए, अगर रोजे की हालत में अगर हैज आ जाता है तो आपका रोजा टूट जाएगा, और जितने भी रोजे छूटेंगे हैज की सूरत में तो उन रोजों की क़ज़ा आपको दूसरे दिनों में करनी पड़ेगी, और फिर पूरा दिन आपको रोजे की तरह गुजारना ये कोई ज़रूरी नहीं है। आप आराम से खा पी सकते हैं, लेकिन बेहतर ये है कि आप रोज़ादार के सामने न खाएं बल्कि बंद कमरे में खाएं, ये बेहतर और मुनासिब है। एक भाई ने सवाल किया है कि क्या बिला उज़्र शरई रमज़ान के महीने का रोज़ा छोड़ सकते हैं या नहीं छोड़ सकते हैं, और अगर किसी ने छोड़ दिया तो ऐसे शख्स को इमाम बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं। तो देखिए, रमज़ान का रोज़ा चूंकि रखना ये फ़र्ज़ है, और फ़र्ज़ का रोज़ा अगर आपने तर्क कर दिया तो आपने गुनाह कबीरा किया। हदीस पाक का मफ़हूम है कि अगर किसी शख्स ने माह रमज़ान के सिर्फ एक रोज़े को भी तर्क कर दिया है तो फिर वो पूरी ज़िंदगी रोज़ा रखें, लेकिन जो फजीलत माह रमज़ान के रोज़ा रखने की जो फजीलत है वो फजीलत आपने पूरी ज़िंदगी रोज़ा रखने के बाद भी उस फजीलत को आप हासिल नहीं कर पाएंगे। इसलिए माह रमज़ान के रोज़े जब ये फ़र्ज़ हैं तो हर इंसान को चाहिए कि माह रमज़ान का रोज़ा रखना ये ज़रूरी है, तो उनको चाहिए कि वो रोज़ा रखें। अगर किसी शख्स ने माह रमज़ान के रोज़े को तर्क कर दिया जानबूझ करके तो फिर ऐसे शख्स को इमाम बनाना ये जायज़ नहीं है, क्योंकि यह फासिक़ मुअलिन है जिसने एलानिया तौर पर गुनाह कबीरा किया है। एक भाई ने सवाल किया है कि रोजे की हालत में अगर किसी शख्स ने अपनी औरत का अगर किस किया और इंजाल हो गया तो क्या ऐसी सूरत में उसका रोजा टूट जाएगा या नहीं टूटेगा। तो देखिए, सिर्फ किस करने से रोजा नहीं टूटता है, अगर इंजाल हो जाएगा तब जाकर के आपका रोजा टूटेगा, और अगर इंजाल नहीं होता है तो फिर आपका रोजा नहीं टूटेगा। लेकिन फिर भी रोजे की हालत में किस वगैरह करने से ये परहेज करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करना रोजे की हालत में मकरूह हो जाता है। एक भाई ने सवाल किया है कि क्या रोजे की हालत में बदन में तेल लगाने से रोजा टूट जाएगा या रोजा नहीं टूटेगा। तो देखिए, रोजे की हालत में अगर किसी ने बदन पर तेल लगाया तो बदन पर तेल लगाने से आपका रोजा नहीं टूटेगा। एक भाई ने सवाल किया है कि अगर किसी शख्स को मुंह भर के उल्टी हो जाता है तो क्या ऐसी सूरत में उसका रोजा टूटेगा या नहीं टूटेगा। तो देखिए, रोजा अगर रोजे की हालत में अगर किसी ने उल्टी कर दिया है तो फिर उसके लिए तीन चीजें देखी जाती हैं। एक तो ये है कि उसने मुंह भर के उल्टी किया हो, दूसरा ये कि उसका रोजादार होना याद हो, और तीसरा ये है कि उसने जानबूझ करके उल्टी किया हो। ये तीनों चीजें होना जरूरी है। अगर किसी शख्स ने जानबूझ करके तो किया लेकिन उसे रोजादार होना याद नहीं था तो फिर आपका रोजा नहीं टूटेगा। अगर किसी शख्स ने जानबूझ करके किया और रोजादार होना याद भी था लेकिन मुंह भर के नहीं हुआ तो फिर रोजा नहीं टूटेगा। तो उल्टी करने के लिए इन तीन चीजों का होना जरूरी है कि मुंह भर के उल्टी होना चाहिए, रोजादार होना याद होना चाहिए, और जानबूझ करके आपने उल्टी किया हो, तब जाकर के आपका रोजा टूटेगा, अलबत्ता आपका रोजा नहीं टूटेगा। एक भाई ने सवाल किया है कि अगर किसी ने रोजे की हालत में अगर किसी ने कोई गाली गलौज कर दिया, किसी की गिबत कर दी, किसी की चुगली बयान कर दी, हसद वगैरह कर दिया, तो क्या ऐसी सूरत में गाली गलौज वगैरह वगैरह करने से रोजा टूटेगा या नहीं टूटेगा। तो देखिए दोस्तों, वैसे तो ये सारी चीजें गाली गलौज करना या किसी की गिबत करना या फिर झूठा बयान देना, इस तरह करना, ये तो गुनाह कबीरा है, इससे इंसान को बचना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर किसी ने रोजे की हालत में इस तरह के काम को अंजाम दिया है तो फिर इस तरह करने से उसके रोजे पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसका रोजा नहीं टूटेगा। अलबत्ता इतना जरूर है कि रोजे की हालत में इन चीजों का इस्तेमाल करने से रोजे की जो बरकत होती है, रोजे की जो नूरानियत होती है, वो बरकत और नूरानियत खत्म हो जाती है। इसलिए रोजे की हालत में जिस तरह से आम दिनों में गाली गलौज करने से या किसी की गिबत चुगली बयान करने से परहेज करना चाहिए, तो फिर रोजे की हालत में तो 100 दर्जा इंसान को परहेज करना चाहिए कि वो रोजे की हालत में गाली गलौज ना करे, किसी की गिबत न करे, वगैरह वगैरह। तो अगर किसी ने कर भी दिया तो इस तरह करने से उसका रोजा नहीं टूटेगा। एक भाई ने सवाल किया है कि रोजे की हालत में नाक में दवा डालने से रोजा टूटेगा या नहीं टूटेगा। तो देखिए दोस्तों, रोजे की हालत में नाक में दवा डालने से आपका रोजा टूट जाएगा। एक भाई ने सवाल किया है कि रोजे की हालत में आंख में दवा डालने से रोजा टूटेगा या नहीं टूटेगा। तो तहकीक और सही मसला तो यही है, लोगों ने तहकीक करके बताया है कि आंख में दवा डालने से आपका रोजा नहीं टूटेगा। एक भाई ने सवाल किया कि अगर किसी ने मुश्तर जनी से इंजाल हो जाए
تو کیا اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا یا اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا؟ تو دیکھیے اگر کسی نے مشت زنی کر دیا ہے، اپنے ہاتھوں سے اپنے اوپر میں غسل کو فرض کر دیا ہے، تو پھر ایسی صورت میں اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، اور اس طرح کا ارتکاب انسان کو نہیں کرنا چاہیے، عام دنوں میں بھی نہیں کرنا چاہیے، اور پھر ماہ رمضان میں اس طرح بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ایسے کرنے سے اس انسان پر اللہ، اس کے رسول اور فرشتوں کی لعنتیں برستی ہیں۔ تو اگر کسی نے مشت زنی سے کر کے اپنے اوپر میں غسل کو فرض کر دیا تو پھر اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ روزے کی حالت میں اگر کسی کو احتلام ہو جائے تو اس کا روزہ ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا؟ خواب میں انسان نے کوئی ایسی چیز کو دیکھ لیا یا پھر ایسے ہی اسے اگر سوتے سوتے اگر احتلام ہو گیا تو کیا اس کا روزہ ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا؟ تو دیکھیں دوستو، اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ احتلام ہونے سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، آپ کے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ تھوک اور بلغم اگر منہ میں ہو تو کیا اس کو نگلنے سے روزہ ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا؟ دیکھیے، تھوک اور بلغم اگر اس کو آپ نے اندر میں آیا اور منہ سے اگر آپ نے اندر کر لیا تو اس طرح کرنے سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ہاں، اس وقت میں آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا جبکہ آپ نے تھوک کو یا بلغم کو باہر نکال دیا، منہ کے باہر نکالا، اور پھر آپ نے اسے اپنے منہ کے اندر لے کر کے اندر میں کر لیا، تو ایسے کرنے سے آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا، حالانکہ ایسا کوئی کرتا نہیں ہے۔ تو اگر آپ نے تھوک کو بار بار اگر آپ نے نگل بھی لیا ہے یا بلغم آنے سے اندر کر لیا ہے تو پھر ایسا کرنے سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ عطر وغیرہ لگانے سے کیا روزہ ٹوٹے گا؟ تو دیکھیے، عطر وغیرہ لگانے سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، آپ کے روزے پر کوئی فرق نہیں آئے گا۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ کیا بھول کر کھانے پینے اور ہم بستری کرنے سے روزہ ٹوٹ جائے گا؟ تو دیکھیے دوستو، بھول کر کھانے پینے اور ہم بستری کرنے سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ آپ نے بھول کر کے چاہے پیٹ بھر کے کھانا کھا لیا ہو یا پھر آپ نے خوب پانی پی لیا ہو یا پھر آپ نے بیوی سے ہم بستری کر لیا ہو، اگر آپ نے بھول کر کیا ہے تو پھر آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ لیکن جیسے آپ کو آپ کا روزہ ہونا یاد آ جائے تو فوراً آپ کو اس چیز سے ہٹ جانا ہے، اس چیز کو چھوڑ دینا ہے، ادروائز ورنہ آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ تو یاد رکھیں، بھول کر کرنے سے آپ کا روزہ بالکل بھی نہیں ٹوٹے گا، چاہے آپ نے پیٹ بھر کے کھانا کھا لیا ہو یا پیٹ بھر کر کے آپ نے پانی کو پی لیا ہو، اس طرح کرنے سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ کیا روزے کی حالت میں مہندی لگانا جائز ہے یا نہیں جائز ہے؟ کیا روزے کی حالت میں مہندی لگا سکتے ہیں؟ تو دیکھیں دوستو، اس کا جواب یہ ہے کہ روزے کی حالت میں مہندی لگانا جائز ہے، اس سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، آپ کے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے اس سوال کو اپنے گھر کی خواتین کے لیے پوچھا ہے تب تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر اگر آپ نے اس سوال کو خود اپنے لیے پوچھا ہے تو میں آپ کو بتا دوں کہ آپ جو چیز خواتین کے لیے ضروری ہے اس کو آپ اپنے اوپر میں لازم کر رہے ہیں۔ یہ مہندی وغیرہ لگانا یہ تو عورتوں کی چیز ہے، اور آپ اس چیز کو اپنے لیے اگر آپ نے اختیار کر رکھا ہے یا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ کو اس سے حتی الامکان بچنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ آپ کو اللہ پاک نے مرد بنایا ہے نہ کہ عورت۔ مرد بنایا تو آپ مرد کی طرح رہنے کی کوشش کیجیے، عورت بننے کی کوشش مت کیجیے۔ اس کے بعد بھی میں نے اس کا جواب دے دیا ہے کہ اگر کوئی روزے کے حالت میں مہندی لگاتا ہے تو مہندی کا استعمال کرنے سے اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، اس کے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ افطار کے وقت میں جو دعا پڑھی جاتی ہے، اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت، تو کیا اس دعا کو ہم افطار کرنے سے پہلے پڑھ لیں گے یا افطار کرنے کے بعد اس دعا کو پڑھیں گے؟ تو دیکھیں دوستو، بہتر اور مناسب یہی ہے کہ آپ اس دعا کو افطار کر لینے کے بعد اس دعا کو پڑھیں، کیونکہ اس کے معنی پر اگر آپ نے غور کر لیا ہوگا تو پھر آپ خود بخود سمجھ جائیں گے کہ اس دعا کو روزہ کھولنے کے بعد میں اس دعا کو پڑھنی چاہیے۔ تو افطار کی دعا روزہ کھولنے کے بعد میں پڑھنا چاہیے۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ کیا کان میں تیل ڈالنے سے روزہ ٹوٹ جائے گا یا نہیں ٹوٹے گا؟ تو دیکھیے، کان کے اندر میں تیل ڈالنے سے آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اگر تیل کی جگہ پر اگر پانی وغیرہ چلا جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن تیل ڈالنے سے آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ سحری کا ہم جو سحری کرتے ہیں تو سحری ہم کس وقت تک کریں گے؟ بعض لوگوں کو یہ دیکھا گیا ہے
کہ وہ جب سحری کرتے ہیں تو اس وقت بھی اذان ہوتی رہتی ہے، تو کیا ایسی صورت میں ان لوگوں کا روزہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تو دیکھیے دوستو، اس کا جواب یہ ہے کہ سحری کا جو وقت ہوتا ہے تو سحری کا وقت ختم ہونے کے بعد فجر کا وقت اسٹارٹ ہوتا ہے، اور فجر کے وقت میں پھر فجر کی اذان دی جاتی ہے۔ تو فجر کے وقت میں جب اذان ہو رہی ہے اور اس وقت اگر آپ نے سحری کر لیا یا کر رہے ہیں تو پھر ایسی صورت میں آپ کا روزہ نہیں ہوگا۔ آپ کو فجر کی اذان سے پہلے احتیاطاً 5 منٹ یا 10 منٹ پہلے آپ کو سحری کر کے فارغ ہو جانا ہے، کیونکہ سحری کا وقت اس وقت تک رہتا ہے جب تک کہ فجر کا وقت اسٹارٹ نہ ہو جائے۔ جیسے فجر کا وقت اسٹارٹ ہو جاتا ہے تو پھر سحری کا وقت ختم ہو جاتا ہے، اور آپ فجر کے وقت میں اگر آپ سحری کر رہے ہیں تو پھر اس طرح کرنے سے آپ کا روزہ بالکل بھی نہیں ہوگا۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ روزے کی حالت میں اگر کسی کو حیض آ جائے، یہ خاتون ہے، ایک خاتون نے سوال کیا ہے کہ اگر روزے کی حالت میں حیض آ جائے تو اس کے روزے کا کیا حکم ہے؟ تو دیکھیں، اس کا حکم یہی ہے کہ روزے کی حالت میں اگر کسی کو حیض آ جاتا ہے تو پھر اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا، اور جتنے بھی روزے ٹوٹے ہوں گے ان روزوں کی قضا دوسرے دنوں میں کرنی ہوگی، اور پورا دن آپ کو روزے کی طرح رہ کر کے گزارنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ آپ کھا پی سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ بند کمرے میں کھائیں، روزہ داروں کے سامنے نہ کھائیں، جس کی وجہ سے ان کو کوئی پریشانی، کوئی مشقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے، کیا مسافر اگر کوئی سفر کر رہا ہو تو کیا اس کے سفر کی وجہ سے روزہ وہ چھوڑ سکتا ہے یا نہیں چھوڑ سکتا ہے؟ تو دیکھیے دوستو، اگر وہ مسافر ہے اور سفر شرعی ہے تو پھر وہ روزہ کو ترک کر سکتا ہے، وہ روزے کو چھوڑ سکتا ہے، اس کو اختیار دیا گیا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو روزہ رکھ بھی سکتے ہیں، چاہیں تو روزے کو چھوڑ بھی سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں جتنے بھی سفر کی وجہ سے آپ نے روزے کو چھوڑا ہے، جتنے بھی آپ کے روزے چھوٹے ہیں، ان روزوں کی قضا آپ کو دوسرے دنوں میں کرنی ہوگی۔ ایسا نہیں ہے کہ سفر کی وجہ سے اگر آپ نے روزے کو چھوڑ دیا ہے تو پھر آپ کے اوپر سے معاف ہو گیا ہے، معاف نہیں ہوا، بلکہ جتنے بھی آپ نے روزے کو چھوڑا ہے سفر کی وجہ سے تو ان روزوں کی قضا آپ کو دوسرے دنوں میں کرنا یہ آپ کے اوپر میں لازم ہے۔ ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ بچوں کے روزہ رکھنے کا حکم کیا ہے؟ اگر کوئی بچہ نہ رکھے تو اس پر کیا حکم ہے؟ تو دیکھیے دوستو، شریعت میں یہی بتایا گیا ہے کہ جس طرح سے نماز کے بارے میں حکم یہ ہے کہ جب بچے کی عمر 7 سال ہو جائے تو اسے نماز کے لیے کہا جائے، اور اگر وہ نماز نہ پڑھے اور جب اس کی عمر 10 سال کو ہو جائے تو پھر اسے مار کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا جائے۔ سیم اسی طرح سے اگر بچے کی عمر 7 سال ہے تو اسے روزہ رکھنے کے لیے کہا جائے، اور اگر وہ نہ رکھے اور جب بچے کی عمر 10 سال ہو جائے تو پھر اسے مار کر کے روزہ رکھنے کا حکم دیا جائے گا۔ لیکن شرط یہاں پر یہ ہے کہ بچہ روزہ رکھنے کی طاقت رکھتا ہو۔ اگر بچہ روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے تو پھر بچے کے اوپر میں روزہ رکھنے کا یہ زبردستی نہیں کیا جائے گا اور نہ اسے حکم دیا جائے گا۔ بچے کو اسی وقت میں روزہ رکھنے کا حکم دیں گے جبکہ بچہ روزہ رکھنے کی طاقت رکھتا ہو۔ اگر طاقت نہیں رکھتا ہے تو پھر اسے آپ حکم نہیں دیں گے۔ امید کرتے ہیں تو یہ سارے سوالات تھے جسے میں نے اس ویڈیو میں کور کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس کے بعد بھی اگر کوئی سارے سوالات اگر چھوٹ گئے ہوں یا اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے اپنے سوال کو رکھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سوال کو اٹھا کر کے نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سوال کو لوگوں کے درمیان میں پیش کیا جائے گا۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس ویڈیو سے بہت سارے مسائل اور بہت سارے نالج ہوا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اپنے دوستوں میں، اپنے فیملی میں اس ویڈیو کو خوب سے خوب شیئر کر دیجیے گا، خوب سے خوب اس ویڈیو کو پھیلا دیجیے گا۔